अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूं आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका ने कलदम तंजीम जमात उद-दावा के सरबराह हाफिज मोहम्मद सईद और उनके एक साथी को सजा देने को एक अहम पेशरफ्त करार दिया है। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान वजीर आजम इमरान खान की दावत पर जुमेरात को पाकिस्तान के 2 रोजा सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तान में बच्चों के हुकूक और मौसमियाती तब्दीलियों से मुताल्लिक की जाने वाली हालिया कोशिशों का खैर मकदम किया है। पाकिस्तान में सोशल मीडिया को रेगुलेट करने वाले नए कवायद से मुताल्लिक सारिफीन की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है। अमेरिका और जर्मनी की खुफिया एजेंसियों की जानिब से साल से पाकिस्तान, भारत और ईरान समेत मुख्तलिफ ममालिक का खुफिया डेटा चुराने का इंकशाफ हुआ है। पाकिस्तान में हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो कहते हैं कि हुकूमत मुखालिफ तहरीक के ऐलान के बाद कौमी एहतिसाब ब्यूरो उन्हें हिरासा कर रहा है, ताहम वो हुकूमती दबाव के बावजूद अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। अमरीकी वज़ीर दिफा मार्क एस्पर ने कहा है कि अफगानिस्तान में अमरीकी फौज की तादाद 8,600 तक ले जाने की तजवीज ज़ेर गौर है। अफगान हुकूमत और सियासतदान पर उम्मीद है कि अमरीका और तालिबान के दरमियान अमन मुआहिदे से बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात का रास्ता खुलेगा। वस्ती चीन के सूबे हूबे में उहदेदारों ने बताया है कि नए कोरोना वायरस से 254 अफराद हलाक हो गए हैं, जिससे अब तक मरने वालों की तादाद 1,367 हो गई है। अमरीकी सेनेट जुमेरात को एक करारदाद पर वोटिंग कर रही है जो सदर डोनाल्ड ट्रंप से कहेगी कि वो ईरान के खिलाफ जारहियत के लिए अमरीकी मुसल्लह अफवाज का इस्तेमाल उस वक्त तक न करें जब तक कांग्रेस उसकी मंजूरी नहीं दे देती। अमेरिका ने अफ्रीकी ममालिक में तैनात इन्फेंट्री ब्रिगेड को खुसूसी तरबियतकारों से तब्दील करने का फैसला किया है। और आज रेडियो का आलमी दिन है जो हर साल 13 फरवरी को मनाया जाता है। इस सिलसिले में प्रोग्राम जहां रंग में खुसूसी प्रोग्राम किया जाएगा। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। अमेरिका ने कलदम तंजीम जमात उद-दावा के सरबराह हाफिज मोहम्मद सईद और उनके एक साथी को पाकिस्तान की एक अदालत की तरफ से कलदम तंजीम की हिमायत और चंदा जमा करने के जुर्म में कैद और जुर्माने को दी गई सजा को अहम पेशरफ्त करार दिया है। इस बारे में तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान वजीर आजम इमरान खान की दावत पर जुमेरात को पाकिस्तान के 2 रोजा सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। तज्जियाकारों के बकौल दौरे का बज़ाहिर महवर इस्लामी दुनिया के अहम ममालिक पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान तिजारती, दिफाई और दीगर शोबों में बाहमी ताउन को फरोग देने पर मरकूज होगा। यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तान में बच्चों के हुकूक और मौसमियाती तब्दीलियों से मुताल्लिक की जाने वाली हालिया कोशिशों का खैर मकदम किया है। साथ ही इंसानी हुकूक समेत कई शोबों में कानून साजी पर अमल दरामद न होने पर तशवीश का इजहार भी किया है। यूरोपीय यूनियन की तिजारत से मुताल्लिक जनरलाइज्ड स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस ने अपनी तीसरी 2 साला रिपोर्ट में कहा है कि पाकिस्तान की यूरोपीय यूनियन को बरामदात में 3 साल से मुसलसल इजाफा देखा जा रहा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान को जीएसपी प्लस का दर्जा मिलने के बाद यूरोपीय यूनियन को पाकिस्तान से बरामदात में 6 अरब 80 करोड़ यूरो का इजाफा देखा गया है, जो तकरीबन 50% इजाफा बनता है। पाकिस्तान में सोशल मीडिया को रेगुलेट करने वाले नए कवायद से मुताल्लिक सारिफीन की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, ताहम वज़ीर आज़म की मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात व नशरियात फिरदौस आशिक आवान का कहना है कि सोशल मीडिया को आज़ाद और बेलगाम नहीं छोड़ा जा सकता। फिरदौस आशिक आवान के मुताबिक गूगल, फेसबुक और इंस्टाग्राम समेत दीगर कंपनियों को अपने कवानीन से आगाह कर रहे हैं, लेकिन उनकी ख्वाहिशात पर मबनी कवानीन नहीं बना सकते। पाकिस्तान के वजीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का कहना है कि यह बहुत अहम है कि सोशल मीडिया को रेगुलेट किया जाए।
وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے فواد چودھری نے کہا کہ خواتین توہین مذہب اور دوسروں کی بے عزتی کے لیے سوشل میڈیا کو استعمال کیا جاتا ہے۔ امریکہ اور جرمنی کی خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے سال ہر سال سے پاکستان، بھارت اور ایران سمیت مختلف ممالک کا خفیہ ڈیٹا چرانے کا انکشاف ہوا ہے۔ دنیا کے مختلف ممالک کے جاسوسوں، سفارتکاروں اور فوجیوں کے مابین ہونے والے رابطوں کو خفیہ رکھنے کے لیے سوئٹزرلینڈ کی کمپنی کرپٹو اے جی کی خدمات حاصل کی جاتی رہی ہیں۔ تاہم ایک رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ یہ کمپنی امریکی خفیہ ادارے CIA اور جرمنی کے خفیہ اداروں کے زیر نگرانی کام کر رہی تھی۔ اس کمپنی کے 120 کے لگ بھگ صارفین ملکوں میں پاکستان، ایران، بھارت، ویٹیکن اور لاطینی امریکہ کے ممالک بھی شامل تھے۔ یہ کمپنی ان ممالک کو خفیہ معلومات محفوظ رکھنے کے آلات فراہم کرتی تھی۔ پاکستان میں حزب اختلاف کی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ حکومت مخالف تحریک کے اعلان کے بعد قومی احتساب بیورو انہیں ہراساں کر رہا ہے، تاہم وہ حکومتی دباؤ کے باوجود اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اگر نیب نے انہیں بے بنیاد الزامات میں گرفتار بھی کر لیا تو اگلے ماہ حکومت مخالف احتجاج پھر بھی ہوگا اور ان کی بہن آصفہ بھٹو اس کی قیادت کریں گی۔ امریکی وزیر دفاع مارک ایسپر نے کہا ہے کہ افغانستان میں امریکی فوج کی تعداد 8,600 تک لے جانے کی تجویز زیر غور ہے۔ ان کے بقول ایسا افغانستان میں موجود کمانڈرز کی سفارشات کی روشنی میں سوچا جا رہا ہے کہ ہم اپنے فوجیوں کی تعداد بآسانی 8,600 تک لے جا سکتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم پر اعتماد ہیں کہ ہم اتنی تعداد کے ساتھ اپنا مشن جاری رکھ سکیں گے۔ افغان حکومت اور سیاستدان پر امید ہیں کہ امریکہ اور طالبان کے درمیان امن معاہدے سے بین الاقوامی مذاکرات کا راستہ کھلے گا، لیکن افغان سیاستدان سمجھتے ہیں کہ وہ امن مذاکراتی ٹیم اس میں غیر حاضر ہوگی جو طالبان کے ساتھ مذاکرات میں افغان جدوجہد کی نمائندگی کر رہی ہے۔ چیف ایگزیکٹو عبداللہ اور صدارتی مشیر وحید عمر نے اس رپورٹ کا خیر مقدم کیا ہے اور امریکہ اور طالبان ایک معاہدے پر دستخط کر رہے ہیں جس سے افغانستان میں تشدد میں کمی ہوگی۔ وسطی چین کے صوبے ہوبے میں عہدیداروں نے بتایا ہے کہ نئے کورونا وائرس سے 254 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جس سے اب تک مرنے والوں کی تعداد 1,367 ہو گئی ہے۔ نئی ہلاکتوں کا اعلان اس کے بعد کیا گیا جب بدھ کے روز چین نے کہا کہ دوسرے مسلسل دن وائرس سے متاثرہ نئے کیسوں کی تعداد میں کمی ہوئی ہے۔ عالمی ادارے صحت نے بدھ کے روز محتاط اندازے میں کیسوں میں کمی کا خیر مقدم کیا تھا اور کہا تھا کہ یہ وبا کسی بھی رخ پر جا سکتی ہے، اور چین میں کورونا وائرس کے طریقہ تشخیص میں تبدیلی کے بعد اس وائرس سے ہلاکتوں اور متاثرہ افراد کی تعداد میں ریکارڈ اضافہ سامنے آ رہا ہے۔ حکام نے کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے میں ناکامی پر صوبے ہوبے میں کمیونسٹ پارٹی کے 2 انتہائی اہم رہنماؤں کو بھی عہدوں سے ہٹا دیا ہے۔ امریکی سینٹ جمعرات کے روز ایک قرارداد پر ووٹنگ کر رہی ہے جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے کہے گی کہ وہ ایران کے خلاف جارحیت کے لیے امریکی مسلح افواج کا استعمال اس وقت تک نہ کریں جب تک کانگریس ان کی منظوری نہیں دے دیتی۔ ٹرمپ اس اقدام کو مسترد کرتے ہیں اور دلیل دیتے ہیں کہ ان کے جنگ کے لیے اختیارات کو محدود کرنا خطرناک ہوگا، اور انہوں نے سینٹ میں ریپبلکن اکثریت سے اس کی مخالفت کرنے کے لیے کہا ہے۔ امریکہ نے افریقی ممالک میں تعینات انفینٹری بریگیڈ پیادہ فوج کو خصوصی تربیت کاروں سے تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون کا کہنا ہے کہ نئی حکمت عملی سے خطے میں چین اور روس کے مفادات کا طاقت سے مقابلہ کیا جائے گا۔ پینٹاگون کی پریس سیکریٹری الیسا فرح کا کہنا تھا کہ آنے والے ہفتوں میں امریکہ آرمی کے 101 ایئر بورن ڈویژن کے اہلکاروں کو واپس بلانا شروع کر دے گا۔ دوسری جانب ان اہلکاروں کی جگہ آرمی کے SFAB کے ارکان افریقہ بھیجے جائیں گے جو مختلف اہم ممالک میں مقامی افواج کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ الیسا فرح کا کہنا تھا کہ SFAB کے ارکان تربیت یافتہ اور جدید آلات سے لیس ہیں جن کا کام تربیت دینا، مشاورت اور کارروائیوں میں معاونت کرنا ہے۔
آج ریڈیو کا عالمی دن ہے جو ہر سال 13 فروری کو منایا جاتا ہے۔ اس سال کا موضوع ہے ریڈیو اور تنوع۔ اس بارے میں آج ہمارے پروگرام جہاں رنگ میں خصوصی گفتگو ہوگی۔ یہ تین خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی، ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔